अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, वेलकम बैक। आप देख रहे हैं आपका अपना चैनल परी रिएक्शन। कैसे हैं आप सब? उम्मीद करते हैं कि सब ठीक होंगे, खैर आफियत से होंगे। जी अल्हम्दुलिल्लाह हम भी ठीक है। अल्लाह ताला आपको और हमें अपने ज़ुबान में रखे, आमीन सुम्मा आमीन। इसी दुआ के साथ आज की वीडियो का आगाज़ करते हैं। और जो हमारे चैनल पर न्यू हैं उनसे रिक्वेस्ट है हमारे चैनल को लाइक करें, सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को भी प्रेस कर दें ताकि आने वाली हर वीडियो का नोटिफिकेशन आप तक पहुंचता रहे। तो जी जैसे आसमाविया की अभी तक तबीयत नहीं ठीक हुई और जी वो जा रहे हैं डॉक्टर के पास। और डॉक्टर के पास कैसे जा रहे हैं? बहुत मुश्किल से जा रहे हैं क्योंकि इनकी फैमिली ने जाना था शादी पे। तो फ़याज़ फिर गाड़ी घर छोड़ के चला गया और एक बाइक पे जा रहे हैं आसमाविया, उसका भाई हमज़ा और फ़याज़, ये तीनों लोग जा रहे हैं मेडिसिन लेने के लिए। बिल्कुल, पर वो फ़याज़ भी तो उनके साथ है ना, उसका भी जाना ज़रूरी था। फ़याज़ का तो जाना ज़रूरी था, वैसे हमज़ा ना भी जाता तो गुजारा हो सकता था। और जी यहाँ पे उसकी तबीयत ख़राब हो गई हुई, अभी तक उसकी ठीक नहीं हो रही। मैं उसके कमेंट भी पढ़ रही थी कि लोग कह रहे थे कि आप प्लीज़ इस्लामाबाद जाके टेस्ट वगैरह करवा दें और ना आप ना गर्म चीज़ें छोड़ दें। बिल्कुल ऐसी बात है, जब खून में जब गर्माइश होती है ना तब आपकी तबीयत ख़राब होती है और एलर्जी होती है। और ये हो चुका हुआ है हमारे साथ भी। तो इसमें क्या होता है, फ्राई आइटम्स छोड़नी पड़ती हैं। इसमें वो आपको गोश्त, अंडा, मसूर, ये सारी चीज़ें छोड़नी पड़ती हैं। सिर्फ ठंडी चीज़ें इस्तेमाल करते हैं। और इनके घर माशाल्लाह से उतना ही गोश्त पक रहा है। तो अपनी जब तबीयत ख़राब हो तो फिर कंप्रोमाइज़ करना पड़ता है हर चीज़ को, हर चीज़ के साथ कंप्रोमाइज़ करना पड़ता है कि मेरी तबीयत ख़राब हो जाएगी। और जैसे कि इसकी तबीयत काफ़ी ज़्यादा ख़राब हो गई हुई है कि अब ये कह रही कि मेरे से बर्दाश्त नहीं हो रही और जगह जगह जा रहे हैं, डॉक्टर को चेकअप करवा रहे हैं और कोई फ़र्क नहीं पड़ रहा। तो ये एक दफ़ा हकीम के पास भी जाके देख लें, है ना? ऐसी भी बात ऐसे। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। हाँ जी, तो आपको तो खुद पता है ना, आपको जब मतलब कि रमज़ान मुझे हमेशा तकरीबन रमज़ान के बाद ना 3-4 दफ़ा तो बहुत स्वेर किस्म की हुई थी और ना अब ये 2 दफ़ा मतलब बहुत हैवी नहीं हुई। तो इवन कि मुझे इसका तो दिखाई नहीं ना देता, मेरा आंखें छोटी छोटी हो गई थी, मैं कहते ना चीनी बावा बन गई थी, इस तरह मुझे स्वेर किस्म की हुई थी। मेरा फेस स्वेल हो गया था, मुझे अपनी फिंगर ऐसी लगती थी कि फट जाएंगे। फिर मैं डॉक्टर के पास नहीं थी गई, मैं डायरेक्ट गई थी हकीम के पास, हमारे इधर हैं, उनके पास गई। उन्होंने मेरी सारी फ्राइड आइटम बंद कर दी, बर्गर शवारमे वो सब कुछ मेरा बंद कर दिया। उन्होंने कहा कि ये मेडिसिन आपने खानी हो। मेडिसिन हाँ जी थी काफ़ी कड़वी, हाँ जी। उन्होंने कहा था कि ये कच्ची लस्सी के साथ खानी है और साथ में मुझे दिया था एक कड़वा सा होता है सिरप, उसका मुझे नाम नहीं आ रहा अब। और साथ में कहा था सारा दिन वो सिरप होता कौन सा है मुझे याद नहीं। तो जी वल्लाह आलम जो भी था मुझे नाम याद नहीं है। तो हाँ जी अरसा हो गया हुआ इसको। तो फिर मेरी ना 1 हफ़्ते के अंदर अंदर माशाल्लाह मैं बिल्कुल ठीक हो जाती थी। पूरा साल मेरा सुकून का गुजरता था। और रमज़ान में फिर ये होता था ना कि रोज़े भी रखने, पानी की कमी हो जानी और साथ ही साथ फ्राइड आइटम पे भी पूरा हाथ रखना, हर चीज़ माशाल्लाह से खानी, समोसे, पकोड़े, फ्राइज़ वगैरह हर चीज़ खानी। तो फिर इस वजह से हो जाता था। तो इनका भी यही मतलब इसकी पिछले दिनों कोई ऐसी शिकायत नहीं थी, कम हो गई हुई थी। जैसे ये बड़ी दाई है और बकरे शकड़े माशाल्लाह पाड़े जा रहे हैं और इसीलिए इनको एलर्जी कहते ना पूरी ज़ोरों शोर से हो रही है। तो ये थोड़ा सा खाने पीने में भी एहतियात करें। और जैसे इनके तो वहाँ से अच्छी लस्सी मिलती है ना, हाँ जी, इनकी चाटी की लस्सी होती है तो चाटी की लस्सी पिए सुबह खाली पेट। और सुबह अगर रात को ये भिगो देगी ना आलू बुखारा इमली तो सुबह उठ के उसका पानी भी पिए, वो भी बहुत अच्छा होता है। और जो कद्दू है, कद्दू का भी बना के पानी पिए, वो भी बहुत अच्छा होता है सेहत के लिए। कद्दू का पानी बड़ा अच्छा हाँ जी होता है और कद्दू का ना मिल्क शेक जिगर के लिए बहुत जी अच्छा है। बिल्कुल। तो ये टोटके करने पड़ते हैं। फिर ये नहीं कि बस मेडिसिन खा के सो जाना, मेडिसिन खा के सो जाना, उठ के रो लेना बस। अभी ये पुप्पो है ना तो घर संभाल रही हैं। यहाँ पे होती किसी गैरों की बहू होती वो 10 पता दें दे, क्योंकि ससुराल वाले इतना कुछ नहीं सोचते समझते। तो यहाँ पे माशाल्लाह से सास भी फिर थोड़ी सी एक्टिव है ना, इसीलिए वो फिर खाना पकाना संभाल लेती हैं। और अभी मैं देख रही थी वो कहते मैं बीमार हूँ, मेरा भी कहते मैं बीमार माशाल्लाह से वो अब तीनों हॉस्पिटल गए हुए थे और पीछे मतलब वो शादी की तैयारियां कर रहे थे। तो घर में कोई सफाई सुथराई अभी तक नहीं हुई थी।
وہ ویسے کے ویسے بستر بچھے ہوئے تھے چارپائیوں پہ، وہ سب کچھ اس کا کمرہ بکھرا ہوا تھا. تو وہی میں بات کر رہی ہوں کہ یہ سسرال والے رشتہ دار ہیں تو یہ برداشت ہو رہا، نہیں تو سسرال والے کہتے ہیں بھئی جب سے تم آئی ہو تم بیمار ہی رہتی ہو، ذرا اپنا پہلے سے چیک اپ کروا لینا تھا. ایسے ہی بہت سی ہم لوگوں نے سٹوریاں دیکھی بھی ہیں، سنی بھی ہیں. اور جی رہی بات اب آتے ہیں جی مہوش پہ، اور مجھے کمنٹ آیا ہوا تھا آپ مہوش اور عثمان کے پیچھے کیوں پڑے ہوئے، تو جی دیکھ لیں میں بالکل ان کے پیچھے نہیں پڑی ہوں، میں تو اپنے گھر میں بیٹھی ہوئی ہوں. میں تو صرف بات کرتی ہوں، جو غلط ہوتی ہے اس پہ بات کرتی ہوں، جو صحیح بات ہوتی ہے اس پہ بات کرتی ہوں. جیسے کہ اب مہوش کے ماشاءاللہ سے 2 بچے تھے، اور اتنی گرمی میں نا بچوں والی ماؤں کو نہیں نکلنا چاہیے. بچہ بیمار ہو جائے پھر چکر ہسپتالوں کے، اور ان کا کون سا دوسری گلی میں ڈاکٹر بیٹھا ہوتا ہے، ان کو سمجھے 1-1.5 گھنٹے کا سفر کر کے شہر میں جانا پڑتا ہے چیک اپ کروانے کے لیے. کہتے ہیں جی ہم جا نہیں سکتے، مہمان بتا کے آئے. بالکل. تو مہوش کو اگر نہ بھی لے کے جاتے تو کچھ نہیں تھا، آسیہ اکیلی گئی ہے. شکریہ ادا کریں جنہوں نے فیملی ولاگ کو دیکھا، کمنٹ کیے. بالکل ایسی بات ہے، تھینک یو سو مچ. تو اس کا شکریہ ہم لوگ اس چینل پہ ادا کریں گے. تو جی یہاں پہ آسیہ اور اس کی چلی جاتی ہے، امی چلی جاتی ہے، عباس چلا جاتا ہے، مہوش نہ بھی جاتی تو گزارا ہو جاتا. کیونکہ اگر سماویہ کے بغیر گزارا ہو رہا نا تو مہوش کے بغیر بھی گزارا ہو جاتا ہے. تو کہہ رہی تھی کہ میرا تو دل نہیں سی جانتے، امی نے مجھے زبردستی تیار کرتا. امی تو اور بھی بڑے کم زبردستی کے اندر ہوئی ہے، تو وہ تو نہیں کرتی ہوئی شادی پہ، اس کا خود کا بہت جانے کو دل تھا. اور میں نے دیکھا کہ ان کا کوئی حال بھی نہیں تھا، اور انہوں نے اپنے گھر کے سامنے ہی ٹینٹ وغیرہ لگائے ہوئے تھے، اور وہاں پہ ہاں جی دولہا آیا تھا، اور وہاں پہ پھر ایک پنکھا لگا کے انہوں نے عباس کو دے دیا ہوا تھا، جہاں پہ وہ بچے لے کے بیچارہ بیٹھا رہا شادی پہ. اور یہ ٹینٹ کے اندر جا کے تو یہ سارا سین جو بھی تھا وہ کرتی تھی کوریج کر کے. جی بالکل. وہاں پہ کوریج تو اس نے کچھ نہیں کیا، بس دولہا ہی دکھایا، کیونکہ وہاں پہ کون سا نہ ان کی فیملی آتی نہ ان کا خاندان آتا، کوئی بھی نہیں آتا. تو بس یہ سمجھے کہ پانی بھی وہاں کا نمکین تھا، کھارا تھا، وہاں کا پانی بھی کھارا تھا. پھر گھر سے بوتل لے کے گئی ہے. بچے رو رو کے، چھوٹا بیٹا بھی رو رو کے جب جانے لگی اتنا رویا. اور جو چھوٹی تھی وہ وہاں جا کے بہت زیادہ روئی. تو اس کو جانا ہی نہیں چاہیے تھا. یہ کہہ دیتے کہ 2 گھنٹے کی بات ہے تو آپ خود ہو کے آ جائیں، ہمیں کو آپ ساتھ لے جائیں، تو شادی دیکھ کے آ جائیں، کوئی اتنا ضروری نہیں ہے. اور ادھر جی عثمان کے لیے بالکل. اور عثمان کے لیے بھی مجھے کمنٹ آیا ہوا تھا کہ اس کے لیے بھی بات کریں. تو اس کے لیے یہ بات کریں گے کہ وہ بہت اچھا بچہ ہے، وہ اپنے ماں باپ کا خیال رکھتا ہے. ابھی میں اس کی ویڈیو دیکھ رہی تھی تو کہہ رہا تھا گرمی ہے نا تو میں آتے وقت اپنے ابو اور امی کے لیے جو بادام والی کلفیاں ہوتی ہے نا وہ لے کے آیا ہوں. وہ پھر میں نے دی اور ساتھ میں کلفہ بھی لے کے آیا ہوں 1 لیٹر کا. اور وہ جیسے انسان گھر میں بیٹھا ہوتا ہے تو مذاق وغیرہ کر رہے ہوتے ہیں. پھر اس کے مدر تھیں جو وہ ڈیوائڈ کر رہی تھیں، انہوں نے اس کے ابو کے لیے نکالا تو وہ زیادہ نکل گیا. وہ نکالنے لگی واپس تو انہوں نے جلدی سے اٹھا لیا، نہیں میں انہیں کھاواں گا. تو وہ ہنسی مذاق اچھا لگتا ہے. اور عثمان کی یہ بات تھوڑی سی تھی، اور کمنٹ بھی آیا ہوا تھا کہ اس کو اپنے ماں باپ کی بات سمجھ لینی چاہیے. جو بڑے ہوتے ہیں نا، میں آپ کو ایک بات بتاؤں، وہ کہتے ہیں نا کہ ان کا ایکسپیرینس ہو جاتا ہے اس کام سے، تو اس لیے ان کی بات مان لینی چاہیے. ان کا جو سلنڈر تھا، سلنڈر کا پائپ تھا چھوٹا، پہلے تھا 8 فٹ کا، اور اس کے فادر نے کہا کہ بڑا پائپ لے کے آؤ، تو وہ جا کے نا 10 فٹ کا لیا. 2 فٹ کا کتنا کو فرق پڑا ہوگا. انہوں نے کہا تھا کہ باہر ہم لوگ سلنڈر رکھ لیں گے، جی باہر ہم لوگ سلنڈر رکھ لیں گے اور اندر ہم لوگ چولہا رکھ لیں گے. اور انہوں نے کہا میں نے تمہیں جب کہہ کے جو بھیجا تھا کہ تم 20 فٹ کا لے کے آنا، نہیں کتنا مہنگا آیا ہے، 1000 روپے کا آیا کہ نہیں 500 کا آیا، 10 فٹ آیا 500 کا آیا. تو اگر 1000 کا آ جاتا، جو کلفیاں اور یہ کلفے شلفے تھے وہ نہ لاتے، پہلے یہ ضروری کام تھا وہ یہ کر لیتا. اور پھر اس کو نا لگانا نہیں آ رہا تھا، اس کو اوپر آرام سے رکھ کے نا اس کی چوڑی کسنی پڑتی ہے. اس کو سمجھ نہیں آ رہی تھی کیا کرنا، وہ بس نا ایسے نہیں، یہ اس کو اس کے اوپر رکھ کے تو اوپر سے بس دبائی جا رہا تھا، یہ ایسے نہیں لگتا. ہر چیز یوٹیوب سے نکال کے بالکل. اور اس کا فادر کہی جا رہا ہے کہ نہیں تو شاد نو بلا لے، وہ لا لوے گا، جس چیز کا پتہ نہ ہوئے تھے تو نہ کر، ہاں تو انہوں بلا لے. اور کیا ہے، وہ فادر اس کا کہہ رہا تھا کہ تم ابھی لگاؤ ہی نہ، جا کے 10 فٹ کا اور پائپ لے آؤ پھر اکٹھا لگا لیں گے. آپ کو پتہ ہے اٹیچ کرنے والا پائپ بھی ملتا ہے نا، بالکل ہاں جی. تو 500 کا اور لے آئے تو اس کو 20 فٹ کا کر لے. اور جس طرح وہ سلنڈر بند کر رہا ہے نا ویسے کرتے بھی نہیں. اور کہہ رہا اب چپتے کرو نا،
एडे छोटे मोटे तो काम आप कर ले देने तो करने भी काम चाहिए। करते हैं, बहुत अच्छी बात है, करने चाहिए, पर एक दफ़ा जो आपके सामने वो काम हुआ हो ना फिर आपको करना चाहिए, बिल्कुल। सीधे से नहीं आपको शुरू से करना चाहिए। अब ये देखिए कि सिलेंडर का मामला था, पहले किसी को उसकी मदर कह भी रही हैं कि तुम्हारे चाचू को आता, सगर को आता, वो उठदा ते उनके कोलों लवा लेने, उनका वेट एक दफ़ा करते, उनको बुलाते, वो वेट आपके करता। सामने बंद करता, फिर नेक्स्ट टाइम से खुद ही करता। हाँ जी। हमारे अब सिलेंडर जब खोलते हैं ना तो मैं खोल के देती हूँ और मैं ही आके जब आता तो मैं उसको टाइट करती हूँ, क्योंकि चूड़ी के साथ चूड़ी या को पाशा मिलाना करता होता है या आप करते है हो? जी, तो उसको चूड़ी के साथ चूड़ी मिलानी होती है और फिर उसको टाइट कर देना होता बताओ, है। मैं तो इस तरह के स्विच भी लगा देती थी। बिल्कुल, तो ये बंदे को सीखना पड़ता है हर काम को, तो बस क्योंकि उम्मीद आपके पापा को जी, आता था। पापा को करते हुए हम लोग देखते थे। तो बस बात सिर्फ इतनी ही है, तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। अपना बहुत सारा ध्यान रखिएगा, दुआ में याद रखिएगा, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।